बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल बगा फैक्ट्स। बिल आखिर इमरान खान जो गलती एस्टेब्लिशमेंट से, जो गलती पीडीएम से करवाना चाहता था, इन्होंने वो गलती कर ली है और अब खेल इतने दिलचस्प मरहले के अंदर दाखिल हो गया है कि जिसके बाद बाजवा का बचना भी इंतहाई मुश्किल नजर आ रहा है, मरियम बीबी का बचना भी इंतहाई मुश्किल नजर आ रहा है और राना सनाउल्लाह भी अब आपको थोड़े अरसे में शायद जेल की सलाखों के पीछे नजर आएगा, क्योंकि अब जजेस को इन लोगों ने चैलेंज करना शुरू कर दिया है। जजेस के बारे में इन्होंने भर्ती या घटिया तरीन प्रोपोगंडा शुरू कर दिया है और जो हमारे सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के जजेस हैं वो तो फिर किसी को माफ नहीं करने वाले हैं। अब सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो गई है, क्योंकि जनरल बाजवा इमरान खान की ऑडियोस बनवा कर लीक करता रहा, वीडियोस बनवा कर लीक करता रहा। जनरल बाजवा के इस काम के ऊपर फिर उसने अब जब एक्सेप्ट किया है आफ्ताब इकबाल के साथ मुलाकात के दौरान कि जी ये सब काम मैं ही करवाता रहा था, तो फिर इमरान खान ने सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी को लेटर लिखा है कि भाई ये जो कानून के खिलाफ वर्जियां करवाते रहे हैं इनके खिलाफ अब एक्शन लिया जाए, अदालतों के अंदर जाया जाए और इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। अब जब इमरान खान ने सदर पाकिस्तान को लेटर लिख दिया है, खत लिख दिया है, तो उसके बाद फिर फौरी तौर पर वो गलती दोहराई गई कि जो गलती इनके लिए फंदा बन जाएगी, क्योंकि अब इन्होंने ना सिर्फ जस्टिस मुजाहिर अली नकवी की ऑडियो लीक कर दी है बल्कि उसके साथ साथ इन्होंने और भी बुरी ऐसी ऑडियोस लीक करना शुरू कर देनी है कि जो इनके लिए सबसे ज्यादा परेशानी का सबब बनेगी। और यही वो चीज है, यही वो नुक्ता है कि जिस नुक्ते के ऊपर इमरान खान इंशाल्लाह इन सबको फंसाकर इंशाल्लाह इनको जेलों में डालकर आने वाले वक्त में पाकिस्तान का अगला वजीर आजम बन जाएगा। हम सबको दुआ करनी है कि अल्लाह तबारक व तआला इमरान खान को इन बदतरीन दुश्मनों के शर से महफूज रखे और इनको इनकी तमाम तर साजिशों में नाकाम करे और इमरान खान की हमेशा हिफाजत फरमाए। अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर हमेशा की तरह आमीन जरूर लिख दीजिएगा। थोड़ी सी दिलचस्प जो तफसीलात सामने आई हैं मैं उनसे आपको आगाह कर देता हूं कि जिस तरह से ये जो अब जस्टिस मजहर हैं, मुजाहिर अली नकवी हैं, इनकी ये जो ऑडियो लीक की गई है तो उसके बाद बड़ा ज़रूरी है पाकिस्तानियों को ये पता होना चाहिए कि ये दरअसल शख्सियत क्या हैं, ये कितने बड़े इंसान हैं और इन्होंने किस तरह पाकिस्तान के अंदर इंसाफ को यकीनी बनाने के लिए अपना किरदार अदा किया। अरशद शरीफ शहीद केस के अंदर इन्होंने जिस तरह का किरदार अदा किया कि जब वहां पर पाकिस्तान की ये जो कमीशन है ये गए इन्वेस्टिगेशन करने और फिर ये वापस आ गए कि जी वहां पर तो हमारे साथ कोई ताउन ही नहीं करता, तो फिर यही जस्टिस मुजाहिर अली थे कि जिन्होंने इस कमीशन की धुलाई की थी और इनको कहा था कि अगर ये तुम्हारे साथ, अगर कीनिया के लोग तुम्हारे साथ, कीनिया के इदारे तुम्हारे साथ कॉपरेट नहीं कर रहे थे तो तुम अक़वाम मुत्तहिदा के अंदर चले जाते, यूनाइटेड नेशन के अंदर चले जाते, वहां से सपोर्ट हासिल कर लेते, वहां से मदद हासिल कर लेते, तमाम सबूत इकट्ठे कर लेते और फिर अरशद शरीफ शहीद का जो केस है उसको पाए तकमील तक पहुंचाते। मगर इन लोगों ने, क्योंकि ये चाहते ही ये थे कि अरशद शरीफ शहीद का जो केस है वो पाए तकमील तक ना पहुंचे, इसलिए इन्होंने उसको ढीला कर दिया। और उसके बाद जो जस्टिस है मुजाहिर अली नकवी, इनका जो एक बड़ा जबरदस्त और फैसला सामने आया कि इन्होंने कहा कि जी 90 दिन के अंदर हर सूरत में इलेक्शन करवाओ, अगर 90 दिन के अंदर इलेक्शन नहीं करवाओगे तो तुम्हारे ऊपर आर्टिकल 6 लगेगा। जिसके बाद अब जनरल बाजवा को, बाजवा डॉक्टराइन को, पीडीएम हुकूमत को, मरियम बीबी को, शहबाज शरीफ को, राना सनाओ को समझ में नहीं आ रहा था कि यार वो कहां जाएं, किस तरह अपने आप को बचाएं, हर तरफ से फंसते चले जा रहे हैं। तो उन्होंने एक और गलती कर दी, यानी कि पहले गलतियां कर रहे थे फिर गलतियों के ऊपर एक और गलती कर दी और अब इस जस्टिस की इन्होंने ऑडियो लीक कर दिया। अब इस ऑडियोस जो लीक हुई हैं इनके अंदर दो कहानियां हैं। एक कहानी तो ये है कि जी जो अरशद शरीफ शहीद के कत्ल के बाद जब इन्होंने एक्शन लेना शुरू किए और इन्वेस्टिगेशंस करवाना शुरू की तो उसके बाद इनसे बड़े लोग नाराज होना शुरू हो गए और फिर इनकी ऑडियोस कॉपी करना शुरू कर दी गई, इनकी ऑडियोस को टेप किया जाना शुरू कर दिया गया। अब जो पहली ऑडियो सामने आई हुई है वो परवेज इलाही की है इनके साथ, जिसके अंदर वो कह रहे हैं जी मैं आपके घर आना चाहता हूं, मैं आपके घर के दरवाजे पे पहुंचा होता हूं सिर्फ आपको सलाम करना, और वो आगे से मना कर रहे हैं जी नहीं आप अभी घर ना आए, अभी मुलाकात नहीं कर सकते। वो कहते हैं जी मेरे साथ कोई स्क्वाड नहीं है, मेरे साथ कोई प्रोटोकॉल नहीं है, आप बिल्कुल मुतमईन हो जाए और मैं आ रहा हूं और आपको सलाम करना चाहता हूं और मैं आपका बड़ा फैन हूं और मैं आपसे मुलाकात करना चाहता हूं। उसके बाद एक और ऑडियो फिर इन्होंने लीक कर दी और वो ऑडियो परवेज इलाही के वकील अरशद जोजा की थी और उसके अंदर भी ऐसी ही कुछ थोड़ी बहुत बातें की गई थी और उसके अंदर भी इसी तरह के तज़किरे किए गए थे। अब आप खुद सोचेंगे जनरल बाजवा ने एक जानिब तो ये एक्सेप्ट कर लिया था कि ये सारी ऑडियोज मैं ही बनवाता हूं, लेकिन फिर सवाल ये है कि जब जनरल बाजवा रिटायर हो गए हैं तो उसके बाद ये ऑडियोज कौन बना रहा है, उसके बाद ऑडियोज कौन रिलीज कर रहा है, उसके बाद ऑडियोज का ये धंधा कौन चला रहा है, किसने ऑडियो वीडियो की दुकान बनाई हुई है कि पाकिस्तान के मोअज़्ज़िज़ जजेस की भी ऑडियोज अब लीक होना शुरू हो गए, टेप होना शुरू हो गया। आप अंदाजा लगाएं कि पाकिस्तान किस नहज पर पहुंच चुके हैं। यहां का आम शहरी तो बड़ी दूर, आज भी आम शहरी जब फोन पे अब एक दूसरे के साथ बात करते हैं तो वो बड़े मोहतात होते हैं और उनके दिलों में ये डर होता है कि यार हमारी ऑडियो जो है, हमारी कॉल जो है रिकॉर्ड ना हो रही हो या फिर हम कल किसी मसले के अंदर ना फंस जाएं। तो इसी तरह अब जब आम आदमी के अंदर ये खौफ है तो फिर जो हमारे जजेस हैं जब वो भी इससे महफूज नहीं है तो खुद सोचे कि पाकिस्तान
پاکستان کا پھر کیا ہو رہا ہے یا پاکستان کے اندر سین کیا چل رہا ہے۔ اب عمران خان پٹیشن دائر کرنے جا رہے ہیں سپریم کورٹ کے اندر، اور سپریم کورٹ بار نے بھی یہ کہا ہے کہ جی اس بات کا نوٹس لیا جائے کہ یہ کون ہے جو آڈیوز لیک کرتا ہے، یہ کون ہے جو ویڈیوز لیک کرتا ہے، یہ کون ہے جو یہ دھندا چلا کر بیٹھا ہوا ہے، اور ابھی تک کسی کو بھی سزا نہیں دی گئی ہے۔ حالانکہ جو دوسرے ممالک ہوتے ہیں ان کے اندر اگر کسی کی اس طرح سے کسی وزیر اعظم کی یا کسی چیف جسٹس کی اس طرح سے آڈیو ٹیپ کی جائے اور اس کو لیک کر دیا جائے، وہاں پر تو حکومتوں کے تختے الٹ جایا کرتے ہیں، وہاں پر تو حکومتوں کو عدالتیں اپنے پاس بلا لیتی ہیں، وہاں پر تو قید کی سزائیں دے دی جاتی ہیں، وہاں پر تو جرمانے کر دیے جاتے ہیں۔ مگر پاکستان پتہ نہیں کیسا ملک ہے کہ یہاں پر یہ سارے دھندے کرنے والوں کا کوئی کچھ بگاڑ بھی نہیں سکتا، ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کر سکتا، بات کی جائے تو ان کو جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے، بات کی جائے تو ان کو سخت سزائیں دی جاتی ہیں۔ اب رانا ثناء اللہ نے یہ جو کام کیا ہے کہ اس طرح آڈیو ایک اور لیک کروانے کا مشورہ دیا، اور ایک اور آڈیو لیک ہو گئی ہے اس طرح کی، اور اس کا تماشا بنایا گیا پاکستان کے سوشل میڈیا کے اوپر۔ تو اب رانا ثناء اللہ بھی اپنی خیر منائے، کیونکہ اب جو چیف جسٹس ہیں پاکستان کے، جو اعلیٰ عدلیہ ہے ہماری، وہ تو بالکل بھی کمپرومائز نہیں کرے گی، کیونکہ ان کو بڑا اچھی طرح اب اس بات کا اندازہ ہو گیا کہ یار یہ پہلے سیاستدانوں کے بارے میں کیا کرتے تھے، پہلے افسران کے بارے میں کیا کرتے تھے، اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں کیا کرتے تھے، تو ٹھیک چل رہا تھا، کیونکہ جو سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے کسی بھی ریاست کی وہ انصاف فراہم کرنے والے ادارے اور اس سے منسلک لوگ ہوتے ہیں، ججز ہوتے ہیں۔ لیکن جب ججز کے بارے میں یہ سب کیا جا رہا ہے تو یہ تو وہ بالکل برداشت نہیں کریں گے، یہ تو ان کے لیے برداشت کرنا ایسے ہے کہ جیسے وہ خودکشی کر جائیں، کیونکہ اگر اس طرح سے آج یہ ججز خاموش ہو کے بیٹھ جائیں گے کہ جب اتنے بڑے جج کی جسٹس مظاہر علی نقوی کی آڈیو انہوں نے ٹیپ کر کے لیک کیا ہے، تو پھر جو باقی ججز ہوں گے ان کے بارے میں، مطلب یہ جو ماضی کے اندر چلتا آیا تھا، ہمیشہ نواز لیگ ہمیشہ اسی طرح کامیاب ہوتی تھی، میاں خاندان ہمیشہ اسی طرح کامیاب ہوتا آیا تھا کہ وہ جس جج کو بلیک میل کرنا چاہتے تھے، جس جج کو دباؤ میں ڈالنا چاہتے تھے، جو جج ایمانداری کے اوپر کھڑا ہو جاتا تھا، جو جج کہتا تھا میں نے منصفانہ فیصلہ کرنا ہے، اس کی یہ آڈیوز بنا لیا کرتے تھے، اس کی ویڈیوز بنا لیا کرتے تھے، پھر اس کو بلیک میل کیا کرتے تھے، اگر وہ بلیک میل نہیں ہو رہا ہوتا تو پھر سوشل میڈیا کے اوپر ڈال دیا کرتے تھے، اور اس طرح سے یہ اپنا کام چلا لیا کرتے تھے۔ اب حالات بدل چکے ہیں، اب صورتحال بدل چکی ہے، اب نہ وہ حالات رہے ہیں، نہ جنرل باجوہ رہا ہے، نہ ان کے پاس اسٹیبلشمنٹ کی طاقت رہی ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ کے یہ بوٹ چاٹ سکتے ہیں، نہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے چیری بلاسم بن سکتے ہیں۔ اب ان کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا ہے، اور دوسری طرف یہ غلطیوں کے اوپر غلطیاں کیے جا رہے ہیں، غلطیوں کے اوپر ایسی غلطیاں کیے جا رہے ہیں کہ جن کی سزا ان کو بڑی بھیانک ملے گی، کیونکہ ایک طرف انہوں نے پاکستان کا بیڑا کر کے رکھا ہوا ہے، ایک طرف عوام کو روٹی نہیں مل رہی ہے، دوسری طرف یہ عمران خان کے خلاف پورا اپنی ساری طاقتیں لگائے ہوئے ہیں، دوسری طرف یہ پاکستان کے معزز ججز کی آڈیوز لیک کرنے کے اوپر پیسہ خرچ کر رہے ہیں، وہاں پر لوگوں کو اپنی محنت کروا رہے ہیں۔ تو یہ حالات ان کے لیے بڑے خراب ہو رہے ہیں۔ پاکستان کی قوم تو اب برداشت کر رہی ہے، ابھی 20 روپے لیٹر پھر پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا گیا، بجلی کی قیمتیں بڑھا دی گئی ہیں، گیس کی قیمتیں بڑھا دی گئی ہیں، پاکستان کے اندر یہ جو منی بجٹ لایا گیا ہے اس نے پاکستانی عوام کی چیخیں نکلوا دی ہیں، مگر اس کے باوجود بھی اگر پاکستانی قوم اب تک خاموش تھی تو یہ آنے والے وقت کے لیے ایک بہت بڑے انقلاب کا پیش خیمہ بھی ہو سکتا ہے، اور آنے والے وقت کے اندر پاکستان کے اندر بہت بڑی تبدیلی بھی آ سکتی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو ایک مرتبہ پھر سے آڈیو ویڈیو لیک کا جو سلسلہ ہے اس کو شروع کروایا گیا ہے، اب یہ کیسے اختتام پذیر ہوتا ہے، یا اس کے اندر جو لوگ ملوث ہیں اب ان کو سزائیں کیسے دی جاتی ہیں، کیونکہ عمران خان تو اب اس ایشو کے اوپر سے بھی پیچھے نہیں ہٹے گا، اور عمران خان کے ساتھ سپریم کورٹ بار جو ایسوسی ایشن ہے وہ بھی اس کی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہو گئی ہے۔ انہوں نے چیف جسٹس یہ جو جسٹس مظاہر علی نقوی ہیں ان کی آڈیو لیک کر کے ججز کو بھی اپنے خلاف کر لیا ہے، اور اب کھیل جس دلچسپ مرحلے کے اندر داخل ہوا ہے تو انشاءاللہ اس کا ایسا رزلٹ سامنے آئے گا کہ جو رزلٹ پاکستانی قوم چاہتی ہے، اور یہ جو مافیاز ہیں یہ مافیاز اپنے بدترین انجام تک پہنچیں گے۔ ہم سب کو مل کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور گڑ گڑا کر دعا کرنے کے ہمارے پروردگار ہمارے ملک کی حفاظت فرما، اور ایسے گندے انڈوں سے پاکستان کی جان چھڑوا کے جو پاکستان کی عوام کا سوچنے کے بجائے ان لوگوں کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں کہ جو ان کے سیاسی مخالف ہیں یا جن سے ان کو تکلیف ہے۔